रूसी अफवाज यूक्रेन के दारुल हुकूमत कीव के करीब पहुंच गईं। आज रात कीव में दाखिल होने का इम्कान। कीव से शहरियों का इनखिला जारी, सड़कों पर ट्रैफिक जैम। पोलैंड की सरहद पर अवाम का हुजूम। रूसी हमले में अब तक शहरियों समेत 137 अफराद हलाक, 150 जख्मी हो चुके हैं। यूक्रेन के चेर्नोबिल न्यूक्लियर प्लांट पर रूस की अफवाज का कब्जा। मॉस्को ने फौजी ट्रांसपोर्ट तैयारी की तबाही की तस्दीक कर दी। यूक्रेनी सदर ने कहा दुनिया ने उन्हें तन्हा छोड़ दिया। यूक्रेन में सिर्फ खार्किव में मोर देन 500 स्टूडेंट है जो हमारी यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा था, और जिनमें मोस्टली जो है ना वो ये न्यू कमर्स हैं। और यहाँ आप देख सकते हैं कि पूरा यूक्रेन में जितने भी यहाँ इस टाइम ओलेक्सीस्का स्टेशन में बैठे हुए हैं, ये सारे पाकिस्तानी हमारे बिल्कुल साथ हैं। कोई हमारी एम्बेसी ने हमें मदद नहीं की। पाकिस्तानी तलबा को यूक्रेन में तन्हा छोड़ दिया गया। सैकड़ों तलबा महसूर, सिफारत खाना अपनी जिम्मेदारियां पूरी करने में नाकाम। कीव के सबवे में मौजूद तलबा भूखे रहने पर मजबूर। तलबा का वजीर आजम इमरान खान से सूरत हाल का नोटिस लेने का मुतालिबा। ना हमने कुछ खाया ना हमने कुछ पिया। हम सुबह से इस तरह वापसों की तरह पड़े हुए हैं जिस तरह दूसरे लोग पड़े हैं, और बिल्कुल भी एम्बेसी की तरफ से हमारी बिल्कुल हेल्प नहीं की गई। किसी किस्म की कोई हेल्प नहीं की एम्बेसडर साहब ने। हमारी प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान से रिक्वेस्ट है हमें यहाँ से किसी तरह से निकाला जाए। यूक्रेन में पाकिस्तानी सिफारत खाना मुकम्मल तौर पर फाल है। हंगामी सूरत हाल पर सिफारत खाने ने राब्ते के लिए फोन नंबर जारी कर दिए हैं। सिफारत खाने के फोन नंबर्स आज न्यूज की स्क्रीन पर मौजूद। यूक्रेन पर हमले के खिलाफ रूसी दारुल हुकूमत मॉस्को समेत मुताद्दिद शहरों में मुजाहिरे। पुलिस ने 1800 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। अमरीका, ऑस्ट्रेलिया समेत मुताद्दिद ममालिक में भी एहतजाज, रूसी परचम जला डाला। अमरीकी दिफाई इदारे पेंटागन का यूरोप में 7000 फौजियों की तैनाती का हुक्म। सदर बाइडन ने जंग में बराह रास्त शमूलियत को मुस्तरद कर दिया। कहा अमरीकी अफवाज नेटो इत्तेहाद का दिफा करेगी। प्यूटन दोबारा साबिक सोवियत यूनियन बनाना चाहते हैं। यूक्रेन की सूरत हाल पर नेटो का इजलास आज होगा। यूएन सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने कहा रूस का हमला गलत, लेकिन वापसी का रास्ता मौजूद है। अमरीका और बरतानिया में रूसी असासे मुंजमद, मालियत 10 खरब डॉलर से जायद है। अमरीका ने यूक्रेन के अतराफ नो फ्लाई जोन में तोसी कर दी। अमरीकी नायब सफीर की बेदखली पर अमरीका का जवाबी इक़दाम। नायब रूसी सफीर को चंद हफ्तों में मुल्क छोड़ने का हुक्म। कनाडा ने भी यूक्रेन में सिफारत खाना और कॉन्सुलेट सरगर्मियां मुअत्तल कर दी। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमत 16 साल की बुलंद सतह पर मौजूद। मुल्क में भी कीमतें बढ़ने का खदशा। लंदन ब्रेंट क्रूड की कीमत $101 हो गई। अमरीकी खाम तेल के सौदे $94.28 फी बैरल पर किए जा रहे हैं। डॉलर की कीमत में मुसलसल इजाफा जारी। इंटरबैंक में कारोबार के आगाज पर डॉलर की कीमत में 61 पैसे इजाफा। कीमत 177 रुपए पर पहुंच गई। गुज़श्ता रोज डॉलर की कीमत 176 रुपए 39 पैसे रिकॉर्ड की गई थी। अमेरिका ने नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान पर $5.5 करोड़ जुर्माना आयद कर दिया। मनी लॉन्ड्रिंग कवानीन की खिलाफ वर्जी का इल्जाम। जुर्माना न्यूयॉर्क में कायम पाकिस्तानी बैंक पर लगाया गया। अमरीकी हुकाम के मुताबिक खतरे के इंतजाम और वफाकी कवानीन की तामील, कवायद और जवाबित में नुमाया कमी पाई गई। वजीर आजम इमरान खान रूस का दौरा मुकम्मल करके रात गए इस्लामाबाद पहुंच गए। दौरा रूस का एलामिया जारी। वजीर आजम ने मुलाकात में रूसी सदर को मकबूजा कश्मीर में भारतीय मजालिम से आगाह किया। तवानाई मंसूबों समेत दो तरफा ताउन बढ़ाने और अफगान सूरत हाल पर भी गुफ्तगू। रूस यूक्रेन तनाज़े पर अफसोस का इजहार, कहा तनाज़ा किसी के मुफाद में नहीं। पीका तरमीमी ऑर्डिनेंस के खिलाफ नून लीग की दरखास्त इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने नाकाबिले समाअत करार दे दी। चीफ जस्टिस अतहर मिनल्लाह ने रिमार्क्स में कहा आप पार्लियामेंट को पावरफुल बनाएं, गैर जरूरी दरखास्तें अदालतों में ना लाएं। असल स्टेक होल्डर्स ने ऑर्डिनेंस चैलेंज कर रखा है। केस पर हतमी दलाइल जारी हैं। इस मौके पर किसी सियासी जमात की दरखास्त नहीं सुनी जाएगी।
اسلام آباد کی مقامی عدالت نے صحافی محسن بیگ کے خلاف ناجائز اسلحہ رکھنے سے متعلق مقدمے میں ضمانت منظور کر لی۔ عدالت نے محسن بیگ کو 30,000 روپے کے مچلکے جمع کرانے کا حکم دے دیا۔ تحریک عدم اعتماد 22 کروڑ عوام کی خواہش ہے۔ عدم اعتماد آئینی حق ہے، استعمال سے کوئی نہیں روک سکتا۔ شہباز شریف کی میڈیا سے گفتگو، کہا نیب نیازی گٹھ جوڑ نے معیشت تباہ کر دی۔ نئی لیکس میں پاکستان کے بعض لوگوں کے نام آئے۔ فورن فنڈنگ کیس میں عمران خان کے چائے والے کہاں گئے؟ بہت خطائیں کی لیکن عوام کے پیسے میں ایک ڈھیلے کی بھی کرپشن نہیں کی۔ آصف زرداری کا مشن لاہور ناکامی کی طرف گامزن ہے۔ مولانا فضل الرحمان اس بار بھی 12ویں کھلاڑی بنے ہوئے ہیں۔ ترجمان پنجاب حکومت حسان خاور کی اپوزیشن پر تنقید، کہا پیپلز پارٹی پچ کے دونوں طرف کھیل رہی ہے اور کرپٹ حکومت کا بال بھی بیکا نہیں کر سکتے۔ اتحادیوں پر مکمل اعتماد ہے۔ سندھ حکومت گھبراہٹ کا شکار ہے، کراچی میں پی ٹی آئی کے پرچم اتار دیے گئے۔ وفاقی وزیر بحری امور علی زیدی کی تنقید، کہا پرچم اتارنے ہیں تو سب کے اتارے جائیں۔ سیاست میں سب سے پہلے دہشت گردی لانے کی ذمہ دار پیپلز پارٹی ہے۔ خرم شیر زمان نے کہا کہ پولیس ریاست کا حصہ ہے، سیاست کا نہیں۔ پولیس کا سیاسی استعمال ناقابل برداشت ہے۔ چٹکی بجا کر شہر بند کرنے کا وقت چلا گیا، ان کے کہنے پر اب تو ان کی اہلیہ بھی گھر بند نہیں کریں گی۔ پیپلز پارٹی کے جھنڈے اتارے جاتے رہے، بہت برداشت کر لیا۔ پی ٹی آئی بھی اس جرم میں برابر کی شامل ہے۔ وزیر اطلاعات سندھ سعید غنی کی متحدہ اور پی ٹی آئی پر تنقید، کہا پی ٹی آئی لانگ مارچ کا اعلان کر کے تنازع کھڑا کرنا چاہتی ہے۔ معمولی سی گولی ہے، ٹھیک ہے جی، وہ نہیں، وہ شارٹ ہوئی ہے تو عوام کو تو پریشانی ہے۔ وہ تو مہنگی ہے، ظاہر ہے، بھاری بیماری نال ہی ہے، دوائی بغیر گزارا بھی نہیں، کھان بغیر گزارا بھی نہیں۔ پنجاب میں متعدد دوائیں بازار سے تاحال غائب ہیں۔ دواؤں کی قیمت میں مسلسل اضافہ جاری۔ سر درد کی گولی کا 17 روپے والا پتا 27 اور بلڈ پریشر کی دوا کا پتا 140 سے 219 روپے کا ہو گیا۔ مریضوں کے اہل خانہ نے شکایت کے انبار لگا دیے۔ دکاندار بھی صورتحال سے پریشان ہیں۔ ہمارے لیے بھی مشکلات ہیں، لوگوں کے لیے بھی مشکلات ہیں۔ حکومت کو چاہیے کہ اس پہ جو نا عمل درآمد ہونا چاہیے۔ جہاں پہ ہم میڈیسن 20,000 کی لیتے تھے وہ سارے کھانے بھرے جاتے تھے، اب 20,000 میں 4 ڈبیاں آتی ہیں اور دوائی پھر نہیں پوری ہوتی۔ ملک میں کورونا سے مزید 25 افراد انتقال کر گئے۔ 1,122 افراد میں مہلک وائرس کی تصدیق۔ مثبت کیسز کی شرح 2.72% ریکارڈ۔ اموات کی مجموعی تعداد 30,139 ہو گئی۔ لاہور خالی پلاٹ سے گھریلو ملازمہ کی لاش کا معمہ حل۔ لاش ٹھکانے لگانے کی سی سی ٹی وی فوٹیج منظر عام پر آ گئی۔ 2 خواتین کو لاش لے جاتے دیکھا جا سکتا ہے۔ اہل خانہ کا کہنا ہے کہ یاسمین کو اس کی مالکن بشرا نے بیٹی کے ساتھ مل کر قتل کیا۔ پولیس نے ملزمان کی تلاش شروع کر دی۔ جہلم میں 11 سالہ بچے کو زیادتی کے بعد قتل کرنے والا ملزم پکڑا گیا۔ ملزم مقتول کا قریبی رشتہ دار ہے۔ پولیس کے مطابق ملزم نے بچے کو قتل کر کے لاش جھاڑیوں میں پھینک دی تھی۔ بچوں کی حوالگی کا معاملہ، اداکارہ وینا ملک نے سپریم کورٹ سے رجوع کر لیا۔ درخواست میں بچوں کی حوالگی کا کیس کراچی منتقل کرنے کی استدعا، کہا بچے کراچی میں ہی تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ عدالت نے وینا ملک کے سابق شوہر کو نوٹس جاری کر دیا۔